डॉक्टर चार्ल्स स्टैनले के साथ इन टच पूरी दुनिया में इंजील की मुनादी कर रहे हैं। अब देखें इन टच पर खुदा की नेमतें मुंतकिल करना। इस मुआशी दौर में हमारे लिए थोड़ा सा खुद गर्ज और खुद परस्त होना आसान है, और इसकी वजह यह है कि हमें हमेशा जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर जरूरत होती है और हमारी जिम्मेदारियां भी हैं। सवाल ये है कि यीशु के पैरोकार के तौर पर इन औकात में हमारा आखिर रद्द अमल क्या होता है। सवाल यह है, उसने क्या कहा, उसने क्या किया, उसने कैसे काम किया, उसने क्या नसीहत की, उसने उनसे कैसे एक दूसरे से ताल्लुक रखने के लिए कहा। और जब आप कलाम पाक को पढ़ते हैं तो समझना शुरू करते हैं कि यीशु क्या कहता है और पौलुस रसूल और दीगर आखिर क्या कहते हैं। जो उन्हें सिखाया गया वो ना सिर्फ उनके दौर के लिए था, बल्कि हमारे दौर में भी वो हमारे काम आता है। और जब आप कलाम पढ़ते हैं तो समझना शुरू करते हैं कि वो क्या कह रहा था। और सच्चाई ये है, हमें आज अपनी जिंदगी इसी तरह गुजारनी चाहिए जिस तरह उसने उन्हें बताया। तो मैं जिंदगी के असूलों में से एक पर बात करना चाहता हूं कि खुदा हमें बरकत देता है ताकि हम दूसरे लोगों के लिए बरकत बने। और आप दो मुख्तसर हवालों पर गौर करें, वो हमें किसी और के लिए बरकत बनने के लिए बरकत देता है। दो मुख्तसर हवालों की तरफ रजू करें। पहला इफिसियों 4 बाब है। यहाँ पौलुस मसीही जिंदगी की बात करता है कि हमें कैसी जिंदगी गुजारनी चाहिए और किन चीजों से बचना चाहिए। और वो 25वीं आयत पर आता है और कहता है, बस झूठ बोलना छोड़कर हर एक शख्स अपने पड़ोसी से सच बोले, क्योंकि हम आपस में एक दूसरे के उज़्व हैं। यानी ये कलीसिया की बात है। गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो, सूरज के डूबने तक तुम्हारी खफगी ना रहे। फिर वो कहता है, इब्लीस को मौका ना दो। चोरी करने वाला फिर चोरी ना करे, बल्कि अच्छा पेशा इख्तियार करके हाथों से मेहनत करे, ताकि मोहताज को देने के लिए उसके पास कुछ हो। अब आप दूसरा हवाला देखें, पहला तिमोथियस 6 बाब। और यहां पर पौलुस एक बार फिर इस मसले की तरफ इशारा करता है। वो 6 बाब की 17वीं आयत में कहता है, आप इस पर गौर करें, इस मौजूदा जहान के दौलतमंदों को हुक्म दे कि मगरूर ना हों और ना पायदार दौलत पर नहीं बल्कि खुदा पर उम्मीद रखें, जो हमें लुत्फ उठाने के लिए सब चीजें इफरात से देता है। फिर वो कहता है, नेकी करें और अच्छे कामों में दौलतमंद बने, सखावत पर तैयार और इमदाद में मुस्तैद हों। वो कहता है, चोरी ना करें, लेकिन आप इश्तराक करने के लिए काम करते हैं। और अगर आप दौलतमंद हैं तो आप ये सब अपने पास ना रखें, क्योंकि खुदा चाहता है हम इसमें दूसरों को भी शरीक करें। तो इस पूरे ख्याल पर गौर करें, खुदा ने हमें से हर एक को बरकत दी है। उन चीजों में से एक जो उसके जहन में थी जब उसने हमें बरकत दी, वो ये थी कि मैं किसी और के लिए बरकत बनूं। अगर मैं खुदा से आपके लिए बरकत मांगता हूं तो मैं खुदा से आपकी भलाई के लिए आपकी जिंदगी में मुदाखलत करने को कहता हूं। शायद ये आपकी खुशी हो या आपकी जिंदगी में किसी खास जरूरत का पूरा करना हो, मैं उससे कहता हूं कि वो आपकी जिंदगी में कुछ करने के लिए मुदाखलत करे, क्योंकि सच ये है कि वो चाहता है कि हम एक दूसरे के लिए बरकत का बायस बने। और वो दोनों आयात जो हम पढ़ते हैं उसने कहा कि हम इश्तिराक करने वाले हैं, हमें काम करना है और मेहनत करनी है। जो कुछ हमारे पास है उसे दूसरों के साथ बांटना है, मसीह की जिंदगी और उसे खुद को पेश करने के तरीके पर गौर करें। हम उसे खुदावंद मालिक और बादशाह के तौर पर देखते हैं। जब वो आया तो उसने कहा, मैं खिदमत कराने नहीं आया, हालांकि वो इसका मुस्तहिक था। मैं खिदमत कराने नहीं आया, मैं खिदमत करने और बहुत से लोगों के लिए अपनी जान देने आया हूं, जो उसकी खिदमत का हिस्सा था। हम उसकी नेकी, मोहब्बत और रहम का इजहार देखते हैं। फिर एक और मौके पर लूका 22वें बाब में वो कहता है, लेकिन मैं तुम्हारे दरमियान खिदमत करने वाले की मानद हूं। तो यीशु ने जो कुछ किया वो एक खादिम का इजहार था। जब उसने किसी जरूरत को देखा तो उस जरूरत को
पूरा करने के लिए वो तैयार था, तो क्या उसने हर एक को शिफा दी? नहीं। क्या उसने हर एक की जरूरत को पूरा किया? नहीं। देखें, हैरत अंगेज बात है कि बाइबल कहती है कि वो हर शख्स के दिल को जानता है, लेकिन अगर आप उसकी जिंदगी देखें और 3 साल मुद्दत को देखें तो उसकी जिंदगी अपना आप देने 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 और देने पर मुश्तमिल थी। अब जो खुदा के कलाम में वो कहता है सुने, क्योंकि ये हम में से हर एक पर लागू होता है। मैं आपको बताता हूं कि उसने हमारे लिए आखिर क्या किया, उसने हमारी किस तरह से खिदमत की। और आप इस आयत को पढ़ें जो उसके बाद है, तो आइए इस हकीकत के साथ शुरू करें कि उसने हमें दरअसल बचाया है, उसने हमें हमारे गुनाहों से बचाया है। उसने हमसे कहा अब ये आपकी और मेरी जिम्मेदारी है कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खल्क के सामने इंजील की मुनादी करो। इसका मतलब यह नहीं कि आप चीन या रशिया जाएं, बल्कि जहां आप रहते हैं आप और मैं खुशखबरी की सच्चाई को उन लोगों के साथ शेयर करने के जिम्मेदार हैं जो हमारे हल्के में हैं। अब कुछ हल्के से बाहर हैं और कुछ करीब होते हैं, कुछ दोस्त होते हैं, कुछ के साथ आप काम करते हैं, और ये सिलसिला इसी तरह चलता रहता है। हम जो भी हैं और जहां भी रहते हैं, हमारी जिम्मेदारी है कि खुशखबरी को बांटें, क्योंकि ये वही है जो उसने हमें दिया और फिर वो हमसे मोहब्बत करता है। वो बेइंतहा मोहब्बत करता है। पहला पतरस 4 बाब 8वीं आयत। सबसे बढ़कर यह है कि आपस में मोहब्बत रखो, क्योंकि मोहब्बत बहुत से गुनाहों पर पर्दा डाल देती है। मोहब्बत में पुख्ता हो जाएं, लेकिन पुरजोश मोहब्बत वो मोहब्बत है जो अमल में है। पुरजोश मोहब्बत अपना इजहार करती है, ये सिर्फ लफ्जों में नहीं बल्कि अमल में भी अपना इजहार करती है। इसलिए वो हमसे उससे ज्यादा करने को नहीं कहता जितना उसने हमारे लिए किया। वो कहता है मैंने तुम्हें बचाया, मैं चाहता हूं कि आप रास्ता बने कि कोई और बच सके। मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूं कि मैंने तुम्हारे लिए अपनी जान दी, और मैं चाहता हूं कि तुम हकीकी तौर पर दूसरे लोगों से मोहब्बत करो। अपने आप को इस अंदाज में उनके हवाले करो कि वो इस मोहब्बत का तजर्बा करें। फिर यकीनन वो हमारे गुनाहों को मुआफ करता है। इफसियों 4 बाब 32वीं आयत। और एक दूसरे पर मेहरबान और नर्म दिल हो, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर मुआफ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ करो। और कोई ये नहीं कह सकता कि मैंने खुदा से कहा कि वो मुझे मेरे गुनाहों की माफी दे, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। मैंने उससे 2-3 बार पूछा, लेकिन उसने मेरे लिए ऐसा नहीं किया। अगर आप उसके फर्जंद के तौर पर उससे सच्चे दिल से कहें तो वो ऐसा करता है। शायद आप इसे महसूस ना करें, शायद आप अपने इर्द गिर्द कुछ भी ना देखें जो मुख्तलिफ हो। आप उससे मुआफ़ी मांगते हैं और वो कहता है अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों को मुआफ़ करने और सारी नाराज़गी से पाक करने में सच्चा और आदिल है। अगर आप ईमानदार नहीं तो ये गुनाहों का इकरार करने से शुरू होता है। उससे अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगें और उसके बेटे यस्सु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। और ये कबूलियत इस हकीकत पर मबनी है कि उसने आपके गुनाह का कर्ज मुकम्मल तौर पर चुका दिया, इसलिए नहीं कि आप इतने अच्छे हैं बल्कि इसलिए कि आपने उससे मांगा। तो हमें दूसरों को मुआफ़ करना है, जैसा कि खुदा ने अपने बेटे यस्सु के वसीले से हमें मुआफ़ किया है। उसने हम में से हर एक को बहुत सी चीज़ों में कई बार मुआफ़ कर दिया, और सिर्फ यही नहीं, उसने हमें कई बार एक ही चीज़ के लिए मुआफ़ किया। मुझे मुआफ़ करना चाहिए भले कुछ भी क्यों ना हो। मुआफ़ी की कोई हद नहीं। और आप कहते हैं मुझे ये बहुत ज़्यादा तकलीफ देता है। देखिए मसला ये नहीं यस्सु ने कितनी बार आपको मुआफ़ किया है। अगर मैं उसके पैरोकारों में से एक हूं तो ये इसका हिस्सा है। फिर यकीनन वो हमें सच्चाई सिखाता है, और यही वजह है कि हम उसे जानते हैं। लिखा है कलाम की तालीम पाने वाला तालीम देने वाले को सब अच्छी चीज़ों में शरीक करे। आपने खुदा के कलाम में से बहुत सी चीज़ें सीखी हैं, आपकी जिम्मेदारी है कि किसी और को सिखाएं। आप कहते हैं लेकिन देखें मैं उस्ताद नहीं हूं। ठीक है, आप उस्ताद की तारीफ क्या करेंगे?
جس کے پاس کالج کی تعلیم ہو اور درس و تدریس کی ڈگری ہو، نہیں۔ اگر آپ کو کوئی ایسی چیز معلوم ہے جسے میں نہیں جانتا اور آپ مجھے بتاتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے اور میں اسے اپنی زندگی میں کیسے لاگو کروں؟ تو آپ نے مجھے کچھ سکھایا اور ہمارے خدا نے ہمیں روح القدس دیا ہے جو ہمیں دوسرے لوگوں کو تعلیم دینے کے قابل بناتا ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جنہیں آپ خدا کے کلام کی سچائی سکھا سکتے ہیں، پھر وہ ہمیں تسلی دیتے ہیں۔ دوسرا کرنتھیوں میں لکھا ہے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جو رحمتوں کا باپ اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے۔ وہ ہماری سب مصیبتوں میں ہم کو تسلی دیتا ہے تاکہ ہم اس تسلی کے سبب سے جو خدا ہمیں بخشتا ہے ان کو بھی تسلی دے سکیں جو کسی طرح کی مصیبت میں ہیں۔ آپ اور میں تسلی دینے والے ہیں۔ آپ کہتے ہیں میں نہیں جانتا کیا کروں۔ آپ جانتے ہیں کسی کو تسلی کیسے دینی ہے۔ آپ کسی کو تکلیف اٹھاتے دیکھتے ہیں، ان سے کہیں میں آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ میں آپ کے حالات سے پوری طرح واقف نہیں، لیکن آپ بھروسہ کر سکتے ہیں کہ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں۔ ہم سب وہی کر سکتے ہیں جو یسوع ہمارے لیے کر رہا ہے، اور یہ حکم ہے۔ سچ یہ ہے کہ میرے پاس کوئی دوسرا انتخاب نہیں۔ اگر میں یسوع کا پیروکار ہوں، اس نے دوسروں کو تسلی دی اور وہ کہتا ہے میں دوسروں کو تسلی دینے کے لیے ہوں۔ مثال کے طور پر وہ ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ جب ہم حوصلہ شکن ہوتے ہیں تو وہ ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے، یا ہمیں کسی چیز کا سامنا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں خداوند مجھے تیری ضرورت ہے۔ وہ کہتا ہے اور خدا صبر اور تسلی کا چشمہ تم کو یہ توفیق دے کہ مسیح یسوع کے مطابق آپس میں یک دل رہو۔ ہر ایک کو ایک یا زیادہ حوصلہ افزائی کرنے والے چاہیے۔ کسی نے مجھے ایک ای میل بھیجا جو مجھے ابھی کل رات کو ملا، اور میں نے سوچا خداوند مجھے امید ہے کہ میرے پاس وہ لمحہ یا صرف ایک لمحہ ہے اگر میں آج یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ مجھے بھیجنے کے لیے تیرا بہت بہت شکریہ۔ اس میں حوصلہ افزائی کا پیغام ہے، اور مجھے حیرت ہے کہ آپ نے آخری بار کب یہ فیصلہ کیا کہ میں فلاں ای میل بھیجوں گا، انہیں خط لکھوں گا، انہیں کال کروں گا اور میں صرف ان کے لیے حوصلہ افزائی دوں گا۔ آپ ایسا کریں۔ بعض اوقات تھپکی یا دونوں ہاتھوں سے مصافحہ کچھ لوگوں کے لیے بڑی حوصلہ افزا چیز ہوتی ہے، اور اگر میں ہمیشہ اپنے بارے میں اور اپنے بارے میں سوچتا رہتا ہوں تو میں حوصلہ افزائی کے لیے دن میں کئی بار شاندار موقع کھو دوں گا۔ پھر یقیناً اس نے ہمیں قبول کیا۔ خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں قبول کیا۔ یہاں لکھا ہے پس جس طرح مسیح نے خدا کے جلال کے لیے تم کو اپنے ساتھ شامل کر لیا ہے، اسی طرح تم بھی ایک دوسرے کو شامل کر لو۔ اگر میں کسی کو قبول کرتا ہوں تو اسی طرح قبول کرتا ہوں جیسے وہ ہیں۔ شاید مجھے ان کے کام کرنے کا طریقہ پسند نہ آئے، لیکن انہیں ایسے افراد کے طور پر میں قبول کر سکتا ہوں جو ضرورت مند ہیں۔ وہ خود غرض لوگ ہو سکتے ہیں، لالچی ہو سکتے ہیں، وہ خود کی خوشی کے لیے کام کرنے والے ہوں گے۔ یاد رکھیں ہم میں سے ہر ایک کو خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے قبول کیا ہے، جس کا ہمارے مستحق ہونے سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ صرف اس لیے ہے کہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ پھر یقیناً اس نے ہمارے ساتھ تحمل کیا ہے۔ دیکھیں یعنی کمال فروتنی اور حلم کے ساتھ تحمل کر کے محبت سے ایک دوسرے کی برداشت کرو۔ ہر والدین کو تحمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ تحمل کرنا ہوگا، اور تحمل کہتا ہے میں اس وقت تک انتظار کر سکتا ہوں جب تک آپ سیکھیں، جب تک آپ مجھے معاف کر دیں، جب تک آپ تبدیل ہوتے ہیں، جب تک آپ ادائیگی نہ کر دیں۔ خدا نے ہر ایک کے ساتھ تحمل کیا ہے، اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ تحمل کرنا ہے۔ اور پھر یقیناً مہربانی، یہی آیت ہم نے چند لمحے پہلے پڑھی تھی۔ اور ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل ہو۔ آپ دیکھیں مہربانی کہتی ہے کہ میں آپ کے بارے میں سوچتا ہوں۔ آپ حیران ہوں گے کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ احسان کا اظہار کیسے کریں گے جو اس کی توقع نہیں کرتے، لیکن انہیں اس کی ضرورت ہے، یا یہ انہیں خوشی دیتا ہے، یا جو کچھ بھی ہو۔ سوچے آخری بار کب آپ نے ارادتاً فیصلہ کیا تھا اب میں اس کے لیے واقعی کچھ کروں گا، میں اسے دکھاؤں گا کہ میں واقعی اس کی فکر کرتا ہوں۔ ایسا نہیں ہے۔
کہ آپ کچھ حاصل کرنے کے لیے ایسا کرتے ہیں، ہم حاصل کرنے کی نہیں بلکہ دینے کی بات کرتے ہیں، پھر یقیناً دوسرے کو متحرک کرنے کا خیال ہے۔ عبرانیوں 10:24۔ اور محبت اور نیک کاموں کی ترغیب دینے کے لیے ایک دوسرے کا لحاظ رکھیں، یعنی ان کی حوصلہ افزائی کرنا، ان کو تحریک دینا۔ ہم ایک دوسرے کو کس طرح تحریک دیتے ہیں؟ اب بچوں کو فرمانبردار رہنے کی ترغیب دیتے ہیں، محبت کا اظہار کرنے کی ترغیب دیتے ہیں، مہربان ہونے کی ترغیب دیتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ دوسروں کی پیشانی ٹھونکتے ہیں اور ہمیشہ تنقید کی باتیں ہی کرتے رہتے ہیں۔ کچھ لوگ صرف منفی باتوں کے لیے پیدا ہوتے ہیں، کوئی بھی مثبت بات نہیں کرتے، لیکن سنیں آپ کو کیا ترغیب دیتا ہے، آپ کو کیا حوصلہ افزائی دیتا ہے، تنقید نہیں۔ ہم کیسے کسی کو ترغیب دیتے ہیں؟ مہربانی سے، قبولیت سے، تعریف سے اور ان باتوں سے جو معنی خیز ہوں۔ اور جب ہم لوگوں میں اچھی خصوصیات دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں تو ہم انہیں بہتر کرنے کی ترغیب دیتے ہیں، اور یہی وجہ ہے میں اکثر اپنے عملے سے کہتا ہوں بہترین نظر آئیں، پوری کوشش کریں بہترین بنیں، اور میں انہیں اوپر اٹھنے اور اوسط نہ ہونے کی ترغیب دیتا ہوں۔ اپنی پوری کوشش کریں، بہترین نظر آئیں، بہترین بنیں، کیونکہ آپ یسوع مسیح کے نمائندے ہیں۔ ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کریں، ان کی زندگی میں کام کریں، ان سے ایسے بات کریں کہ ان کے اندر کوئی چیز جو ہے وہ متحرک ہو، چاہے وہ کچھ بھی کیوں نہ ہو، اور پھر یقیناً وہ شراکت کرتا ہے۔ اور افسیوں 4 باب کی 28ویں آیت پر ہم بات کر چکے ہیں۔ یہاں پر یوں لکھا ہے، چوری کرنے والا پھر چوری نہ کرے بلکہ اچھا پیشہ اختیار کر کے ہاتھوں سے محنت کرے تاکہ محتاج کو دینے کے لیے اس کے پاس کچھ ہو۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، جب آپ اپنی زندگی کو اپنے انداز میں دیکھتے ہیں تو آپ کیا کہیں گے؟ کیا آپ لینے والے ہیں یا آپ دینے والے ہیں؟ کیا آپ اپنا زیادہ تر وقت اس سوچ میں گزارتے ہیں کہ آپ کیا لیں گے، یا آپ زیادہ تر وقت یہ سوچتے ہیں کہ میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں اور کیسے دے سکتا ہوں، یا کیا بانٹ سکتا ہوں اور کیسے بانٹ سکتا ہوں؟ اب میں آخری بات بتاؤں گا جو آپ نظر انداز نہ کریں۔ آپ سن رہے ہیں تو آمین کہیں۔ جب آپ خداوند کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور آپ فردوس میں جاتے ہیں، آپ کو جو کچھ ملتا ہے اس کا اجر نہیں دیا جائے گا، بلکہ آپ کو اس کا اجر ملے گا جو آپ دیتے ہیں۔ تو اس وقت میں آپ کو زندگی کی سمت اور ابدی منزل بدلنے کا موقع دینا چاہتا ہوں کہ آپ ایمانداری سے سمجھیں کہ آپ گنہگار ہیں، کہ آپ نے خدا کے خلاف گناہ کیا ہے، اور یہ کہ آپ کسی چیز کے مستحق نہیں ہیں، کیونکہ جب آپ اپنے کاموں کو دیکھتے ہیں تو آپ کے کام قابل رحم ہوتے ہیں۔ جب آپ اس حقیقت کے بارے میں سوچتے ہیں کہ آپ نے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنے سے رد کیا، تو آپ کے لیے دعوت یہ ہے، خداوند یسوع مسیح سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور تسلیم کریں کہ آپ نے اپنے نجات دہندہ کے طور پر اس پر کبھی بھروسہ نہیں کیا۔ آپ نے اچھا کرنے کی کوشش کی، لیکن بائبل کہتی ہے یہ کام نہیں کرتا۔ وہ کہتا ہے راست بازی کے کاموں سے جو آپ نے کیے کوئی بھی شخص نہیں بچ سکتا۔ میں آپ کو یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں مدعو کرنے کی دعوت دیتا ہوں۔ اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، خود کو شخصی طور پر اس کے سپرد کر دیں اور کہیں خداوند میں تجھے چاہتا ہوں، میں تجھے اپنی زندگی میں چاہتا ہوں، میرے گناہ معاف فرما، میں مرنے کے بعد فردوس میں جانا چاہتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی شمار ہو اور میں یسوع مسیح کو اپنا خداوند اور نجات دہندہ قبول کرتا ہوں۔ اگر آپ اس سے گناہوں کی معافی مانگنے اور اس سے کہنے کو تیار ہیں کہ میں تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہوں، تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اسی لمحے آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے، آپ خدا کے فرزند بن جائیں گے۔ اے باپ، ہم تیری محبت کے لیے شکر گزار ہیں اور ان تمام شاندار طریقوں کے لیے جن سے تو اظہار کرتا ہے۔ میری دعا ہے ہر وہ شخص جو اس پیغام کو سنتا ہے اسے احساس ہو کہ ہم کتنے مقروض ہیں، کچھ چیزوں کے لیے نہیں بلکہ ہر ایک چیز کے لیے، خود زندگی کے لیے، خود سانس لینے کے لیے، اور اس کے ساتھ آنے والی ہر چیز کے لیے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ ہر وہ شخص جو سنتا ہے اتنا سمجھدار ہو کہ اپنی زندگی تیرے حوالے کر دے،
तेरे बेटे यसु मसीह के वसीले मैं उसके अजीम नाम में ये दुआ मांगता हूं, आमीन। अगर आपको आज के प्रोग्राम से बरकत मिली है तो विजिट करें intouch.org पर। पूरी दुनिया में मसीह के साथ बढ़ते रिश्ते में लोगों की रहनुमाई करना और मकामी कलीसिया को मजबूत करना इन टच डॉक्टर चार्ल्स स्टैनले और इन टच मिनिस्ट्रीज की पेशकश है और ये प्रोग्राम खुदा के फजल, आपकी दुआओं और अतियात से मुमकिन हुआ।